बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कंवल शोज़ब की एक इंतहाई बुरी वीडियो, एक इंतहाई गैर अखलाकी वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी तेज़ी से वायरल की जा रही है। और इस वीडियो के वायरल होने के बाद पूरी पाकिस्तानी कौम ने सबसे ज़्यादा जिस शख्सियत को धोया है, सबसे ज़्यादा जिसको औकात याद करवाई है, वो मौलाना फजलुर रहमान है। और कौम सोशल मीडिया पर लिख रही है कि इसको मौलाना कहना भी मौलाना की तौहीन होती है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि सोशल मीडिया और स्पेशली पहले आप ये ट्विटर के ऊपर देख ले, ट्विटर के ऊपर कितने जो ट्रेंड्स हैं वो चल रहे हैं इस औरत के हवाले से। कि सबसे पहले जो है कंवल शोज़ब के हक में चल रहा है कि औरतों की तजलील, उसके बाद चीफ जस्टिस को खत लिखें, इलेक्शन तेरा बाप भी करवाएगा। और चौथा जो ट्रेंड चल रहा है बड़े मजे का, उसका नाम है काना दज्जाल पटवारियों का बाप। ये वो ट्रेंड सोशल मीडिया के ऊपर चल रहे हैं और कंवल शोज़ब के साथ पूरी पाकिस्तानी कौम खड़ी हो चुकी है। अगर आप भी कंवल शोज़ब के साथ खड़े हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि उनको आज हमारी सपोर्ट की बड़ी जरूरत है। बहुत बड़ी बड़ी ताकतें और बहुत बड़े बड़े जितने भी माफियाज हैं वो इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, उनके जो रहनुमा हैं, उनके खिलाफ मैदान में आ चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो घटिया तरीन बयान दिया है खवातीन के हवाले से, उसके ऊपर जो अवाम ने रद्द-ए-अमल दिया है, तो अगर इनके अंदर थोड़ी सी भी शर्म हो मौलाना साहब के अंदर, तो ये घर से निकलना छोड़ दें। मैं आपको ट्विटर के जो ट्वीट्स किए हुए हैं लोगों ने, मैं आपको वो पढ़ के सुनाता हूं ताकि आपको अंदाजा हो कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ क्या हो रहा है। और उसके बाद मैं थोड़ा सा आपको ये कंवल शोज़ब की जो वीडियो वायरल की जा रही है, उनकी 18 साल बेटी को भेजी गई है, ये शर्मनाक हरकत करने वाले जो किरदार हैं उनके बारे में भी मैं आपको थोड़ी सी तफसीलात बताता हूं कि किस तरह पहले आजम सवाती के साथ यही सलूक किया गया और अब कुछ हल्के जो कंवल शोज़ब है उनके साथ भी ये सलूक करते नजर आ रहे हैं। पहले जो मौलाना फजलुर रहमान की धुलाई हुई है ट्विटर के ऊपर, मैं आपको वो सुना देता हूं कि एक जो सारिफ है उमर सरफराज चीमा, उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान और ये कंवल शोज़ब की जो वीडियो वायरल हुई है इसके बारे में लिखा है कि आइए चीफ जस्टिस से मुतालबा करें कि आए रोज खवातीन की तजलील करने पर मौलाना फजलुर रहमान को गिरफ्तार किया जाए। और ये एक ऐसा मुतालबा है कि जो पूरी पाकिस्तानी कौम इस वक्त करती नजर आ रही है। अगर आपका भी ये मुतालबा है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि मौलाना फजलुर रहमान को गिरफ्तार करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उसके बाद एक और जो सारिफ हैं उन्होंने जो ट्वीट है वो लिखा है और उन्होंने लिखा है ऊपर दिस इज रियल डीजल, और नीचे उन्होंने लिखा है कि 2 दफा बीबी यानी कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के साथ, 2 दफा नवाज शरीफ के साथ, 9.5 साल जनरल मुशर्रफ के साथ, 5 साल फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, और उसके बाद अगले 5 साल नवाज शरीफ की हुकूमत में शामिल रहने के बाद मौलाना अब फरमाते हैं इमरान खान जवाब दे इसने अभी तक पाकिस्तान से गुर्बत खत्म क्यों नहीं की। कौम सवाल कर रही है फजलुर रहमान से। इसके बाद कंवल शोज़ब साहिबा का भी एक ट्वीट सामने आया हुआ है जिसके अंदर उन्होंने लिखा है कि फजलू की गलाजत के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन सीसा पिलाई दीवार की तरह डट कर मुकाबला करती रहेंगी और इंशाल्लाह पाकिस्तानी कौम भी इन खवातीन के शाना बशाना है। उसके बाद अब्बासी नामी एक सारिफ ने अपना ट्वीट किया और उन्होंने लिखा जस्ट रेड डाउन आस्क वाई इमरान रियाज खान, और उन्होंने नीचे एक मोहतरम जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जनात है उनकी तस्वीर और उनका एक कॉल नकल किया है कि इज्जत व वकार इंसान और इंसानी जिंदगी का होता है, इदारों की इज्जत व वकार नहीं जिम्मेदारियां होती हैं। इदारों की इज्जत व वकार नहीं जिम्मेदारियां होती है। एक बार फिर बता दूं, इदारों की इज्जत व वकार नहीं होता, उनकी जिम्मेदारियां होती है। उसके बाद एक और जो सारिफ हैं उन्होंने भी बड़ा खूबसूरत ट्वीट लिखा है और उन्होंने कहा है कि ये जितने भी ऐसे माफियाज हैं, जितने भी ट्वीट्स हैं वो भी आपको सुनाता हूं कि हाँ, ये अनवर लोधी साहब का इनका भी एक ट्वीट आया हुआ है और उन्होंने लिखा मौलाना फजलुर रहमान ने तकरीर में जो घटिया और गलीज जबान इस्तेमाल की है उसे देखकर लगता नहीं है कि वो आलिम दीन है। पता नहीं किसने उन्हें मौलाना का लक़ब दे दिया है। और भी बहुत सारे ट्विटर के ऊपर ऐसे ट्वीट्स चल रहे हैं कि जिन ट्वीट्स को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि मौलाना फजलुर रहमान की कितनी धुलाई हो रही है। रजा नियाजी नामी एक ट्विटर सारिफ ने लिखा है इफ यू एग्री देन रीट्वीट, नीचे मौलाना फजलुर रहमान की तस्वीर है, उसके जो कार्टून है उसके साथ हलवा पड़ा हुआ है और उसके ऊपर वो लिख रहे हैं जी कि शुरू करता हूं अमेरिका के नाम से जो बहुत डॉलर देने वाला है। इसके बाद अवैस यूलस ने एक ट्वीट किया है और उन्होंने लिखा है तमाम मज़ाहिब ने औरतों को एक अलग अहमियत अता की है, औरत जो इफ़्फ़त व पाक दामनी की मिसाल है, इसी औरत को इंपोर्टेड हुकूमत के राज में डीजल जैसे जाली मुल्ला रुस्वा करते हैं। पीटीआई मीडिया मैनेजमेंट की खवातीन का शदीद एहतजाज जारी है। इसके बाद
ایک اور صارف ہیں انہوں نے لکھا ہے مولانا فضل الرحمان کی تصویر کے اوپر کہ پاکستانیوں کو میرا احسان مند ہونا چاہیے، اگر میں نہ ہوتا تو وہ قیامت تک سوچتے رہتے کہ ابلیس دکھنے میں کیسا ہوتا ہے۔ اس کے بعد رابعہ خان پی ٹی آئی کی ایک جو فالوور ہیں انہوں نے لکھا آئی ایم ایگری ود یو عمران ریاض خان، اور عمران ریاض خان کا جو بیان ہے وہ نیچے لکھا ہوا ہے کہ جنرل باجوہ قوم آپ کو کبھی گمنام نہیں ہونے دے گی، آپ کے احسانات کا بدلہ چکاتی رہے گی، آپ کہیں بھی پاکستانیوں کو نظر آئے تو وہ آپ کو خراج تحسین پیش کرتے رہیں گے۔ اس کے بعد وائس آف جسٹس ایک ٹویٹر صارف ہے اس نے لکھا ہے ڈیفینیشن آف پاک جسٹس، اور پھر انہوں نے لکھا کہ ہمارے ججوں نے دھوتیاں باندھ رکھی ہیں، جب عوام انصاف مانگنے آئے تو آگے سے اٹھا دیتے ہیں اور جب طاقتور آئے تو پیچھے سے اٹھا دیتے ہیں۔ سعادت حسن منٹو کا یہ کال تھا جو انہوں نے لکھا ہوا ہے، اور یہ وہ ساری باتیں ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے ٹویٹس ہیں جو کیے جا رہے ہیں، اور ہمارے طاقتور حلقوں کو اور مولانا فضل الرحمان کو ان کی اصلیت دکھائی جا رہی ہے، ان کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں کی گندی ویڈیوز ان کی بیٹیوں کو بھیجیں گے، ان کی بہو کو بھیجیں گے، ان کے گھر والوں کو بھیجیں گے اور پھر قوم خاموش رہے گی۔ ایسا ممکن نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان خواتین کی عزت کے اوپر بات کرتے رہیں گے، وہ خواتین کے بارے میں گھٹیا زبان استعمال کرتے رہیں گے، وہ خواتین کو گندا کہتے رہیں گے، جیسے بی بی شہید کو کہا کرتے تھے تو قوم چپ رہے گی۔ اب ایسا نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے جتنی گندی سیاست پاکستان کے اندر کی ہے اتنی کسی اور نے نہیں کیا۔ انہوں نے کسی کو نہیں چھوڑا۔ وہ ان کو جب فائدہ نظر آیا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ، وہ نون لیگ کے خلاف پیپلز پارٹی کے اندر چلے گئے۔ جب ان کو فائدہ نظر آیا نون لیگ کے اندر، وہ پیپلز پارٹی کے خلاف نون لیگ کے اندر چلے گئے۔ جب ان کو اپنا فائدہ نظر آیا مشرف کے ساتھ کھڑے ہونے میں، وہ مشرف کے ساتھ کھڑے ہو کر ان دونوں کے خلاف ہو گئے۔ جب انہیں فائدہ نظر آیا اکیلے رہنے میں تو وہ اکیلے رہنے میں بھی ان کو کوئی دقت نہیں ہوئی۔ یعنی کہ مولانا فضل الرحمان کی جتنی بھی سیاست ہے وہ ساری سیاست صرف اور صرف اپنے مفادات کی ہے، اور اپنے مفادات کی سیاست کرتے ہوئے اب مولانا فضل الرحمان اخلاقیات سے گری ہوئی باتیں، گرے ہوئے جملے، گرے ہوئے فکرے، گرے ہوئے بیانات دیتے نظر آ رہے ہیں۔ ان کو ان بیانات کے اوپر قوم جس طرح لتاڑ رہی ہے تو قوم کو خراج تحسین پیش کرنا ہم سب کا فرض بنتا ہے، حق بنتا ہے۔ اور جس طرح پوری پاکستانی قوم کنول شوذب کے ساتھ کھڑی ہو چکی ہے تو اب کنول شوذب کو بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی پریشانی کے میدان میں آنا ہوگا، عدالت میں جانا ہوگا، ان بدترین مکروہ چہروں کو، ان کرداروں کو بے نقاب کرنا ہوگا کہ جو اعظم سواتی کے معاملے کے اندر انوالو تھے، جو اب اس معاملے کے اندر انوالو ہیں، کنول شوذب کی ویڈیوز کے اندر انوالو ہیں، اور اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان نے جو بیان دیا ہے تو سب سے پہلے انویسٹیگیشن مولانا فضل الرحمان سے کی جائے کہ اتنا گھٹیا ان کا بیان آیا اور پھر یہ سارا تماشا لگا دیا گیا کنول شوذب جیسے ایک باعزت باپردہ خاتون کے بارے میں ان کے خلاف۔ تو یہ چیز بڑی ہی قابل مذمت ہے، قابل افسوس ہے، اور ہم پوری پاکستانی قوم کی جانب سے آپ پورے جو ہمارے طاقتور حلقے ہم کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اب قوم بدھو نہیں ہے، قوم پاگل نہیں ہے۔ یہ 1990 کا، 2000 کا یا 1980 کا زمانہ نہیں ہے، یہ 2022 کا زمانہ ہے۔ اب 23 آ رہا ہے اور اس میں قوم بڑی سلجھی ہوئی ہے، قوم بڑی باشعور ہے، قوم کو پتہ چل گیا کون ان کا فائدہ کرتا ہے، قوم کو پتہ چل گیا کون ان کا نقصان کرتا ہے۔ قوم بغیر وجہ کے آج تک جن لوگوں سے محبت کا اظہار کرتی آئی تھی سوشل میڈیا کے اوپر، بھارت ہوتا یا امریکہ ہوتا، اپنی افواج کے خلاف جن کو منہ توڑ جواب دیتی آئی تھی، قوم اب خاموش رہنا شروع ہو گئی۔ قوم اب تعریفیں نہیں کرتی ہے، قوم اب فوج کے ساتھ کھڑے ہونے کے بیانات نہیں دیتی ہے، قوم اب اپنی ویڈیوز نہیں بناتی ہے۔ کیا وجہ ہے؟ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر عمران خان نے جو سیاسی شعور تھا وہ بچے بچے تک کو دے دیا ہے، اور اب بچہ بچہ جانتا ہے کہ اگر کوئی پاکستان کے خلاف بات کرے گا، اگر پاکستان کے استحکام کے خلاف کوئی بیان دے گا، اگر پاکستان کی خواتین کے خلاف کوئی حرکت کرے گا، اگر پاکستان کے سیاستدانوں کی کوئی ویڈیوز لیک کرے گا، چاہے وہ سیاستدان ہو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہو، یا چاہے وہ جتنا بھی طاقتور بندہ ہو، پھر ان کے ساتھ قوم کھڑی نہیں ہوگی، ان کو عزت نہیں دی جائے گی، ان کو احترام نہیں دیا جائے گا، ان کو مقام نہیں دیا جائے گا، نہ ہی ان کے عہدے سے خوف کھایا جائے گا۔ اور یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جن کو اب ہماری اسٹیبلشمنٹ کو بھی سمجھنا ہوگا، فضل الرحمان کو بھی سمجھنا ہوگا، کیونکہ اب یہ ممکن نہیں رہا ہے کہ فضل الرحمان یا اسٹیبلشمنٹ مل کر یا اپنے ساتھ اور چہروں کو ملا کر پاکستانی قوم کو پاگل بناتے رہیں، پاکستانی قوم کو بیوقوف بناتے رہیں، خواتین کی ویڈیوز وائرل کرتے رہیں، ہمارے سیاستدانوں کی عزت خراب کرتے رہیں، ان کی سیلف رسپیکٹ ڈسٹرائے کرتے رہیں۔ اب ایسا ممکن نہیں، اور انشاءاللہ مستقبل میں بھی ایسا نہیں ہوگا۔ ہم سب اب ایک قوم بن چکے ہیں، اور اگر آپ بھی اس قوم کا حصہ ہیں اور کنول شوذب کے حق کے لیے آواز اٹھانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔